वेलकम टू माय चैनल डियर फ्रेंड इस वीडियो में हम फ्लूइड फ्लो का जो टॉपिक है वो डिस्कस करेंगे और फ्लूइड फ्लो के जो टाइप्स है वो हम देखेंगे और फिर उसके साथ आइडियल फ्लूइड जो है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो फ्लूइड फ्लो जो है उसके जो है वो दो टाइप्स है, एक को स्ट्रीमलाइन फ्लो कहते हैं और दूसरे को टर्बुलेंट फ्लो जो है वो कहते हैं। स्ट्रीमलाइन फ्लो का दूसरा नाम स्टेडी फ्लो है या लेमिनर फ्लो के है। अच्छा, ये स्टेडी फ्लो और लेमिनर फ्लो जो है ये किस तरह का फ्लो है? ये इस तरह का फ्लो है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक पाइप है, उसमें जो है वो फ्लूइड जो है वो मूव करते हैं इस डायरेक्शन में। अगर कोई भी फ्लूइड का पार्टिकल एक पार्टिकुलर पॉइंट से पास हुआ तो इस पार्टिकल के पीछे वाला जो पार्टिकल है वो भी इसी पॉइंट से पास करे, तो इस तरह के फ्लो को लेमिनर फ्लो, स्टेडी फ्लो या टर्बुलेंट फ्लो या स्ट्रीमलाइन फ्लो जो है वो कहते हैं। The flow said to be streamlined, steady or laminar if every particle of the particle there passes through a particular point। यानी इस फ्लूइड का हर एक पार्टिकल एक पार्टिकुलर पॉइंट से जो है वो गुजरेगा। Move along exactly the same path as followed by the particles that have passed that point earlier। जो पार्टिकल पहले इस क्रॉस सेक्शन को क्रॉस कर गए हैं तो वो पार्टिकल भी इसी पॉइंट से जो है वो गुजर चुके हैं। तो इस तरह के फ्लो को जो है वो लेमिनर फ्लो, स्टेडी फ्लो या कंटिन्यूस फ्लो या स्ट्रीमलाइन फ्लो जो है वो कहते हैं। ये मैं आपको मज़ीद समझाता हूँ फिगर से। अच्छा, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मेरे पास एक पाइप है जिसमें जो है वो फ्लूइड फ्लो करती हैं। ये फ्लूइड फ्लो का जो ये एक हमने पाथ ड्रा किया है, इस पाथ को जो है वो स्ट्रीमलाइन कहते हैं। ये जो है ये एक स्ट्रीमलाइन है, सही है। अब इस पाइप में ये जो स्ट्रीमलाइन है एक दो ये स्ट्रीमलाइन जो है ये स्ट्रीमलाइन एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रहे। तो जब भी किसी भी फ्लो में स्ट्रीमलाइन यानी फ्लूइड के जो पाथ्स हैं वो एक दूसरे को क्रॉस ना करे तो उस तरह की फ्लूइड को स्ट्रीमलाइन फ्लो, स्टेडी फ्लो या लेमिनर फ्लो जो है वो कहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अगर कोई पाइप ड्रा करूँ और उसमें जो है वो स्ट्रीमलाइन जो है वो एक दूसरे को क्रॉस करे, इस तरह स्ट्रीमलाइन एक दूसरे को क्रॉस करे, तो ये फ्लो जो है ये फिर स्ट्रीमलाइन फ्लो नहीं है, इसको हम टर्बुलेंट फ्लो जो है वो कहेंगे। टर्बुलेंट फ्लो इर्रेगुलर फ्लो को कहते हैं और स्मूथ फ्लो जो है उसको स्ट्रीमलाइन फ्लो जो वो है वो कहते हैं। अब ये यहाँ पर लिखा है कि स्ट्रीमलाइन फ्लो में पार्टिकल एक दूसरे के पाथ को क्रॉस नहीं कर रहे हैं, मतलब कि जिस पाथ में वो चल रहा है वो उसी पाथ को फॉलो करेगा, दूसरे पार्टिकल का जो पाथ है उसको क्रॉस नहीं करेगा, उसको इंटरसेक्ट नहीं करेगा। अगर वो इंटरसेक्ट करता है तो फिर वो टर्बुलेंट फ्लो जो है वो कहलाएगा। अब ये जो एक क्रिटिकल स्पीड की एक टर्म यहाँ पर यूज़ हुई है, जब भी स्ट्रीमलाइन फ्लो जो है वो टर्बुलेंट फ्लो में कन्वर्ट होती है तो ये स्पीड की वजह से कन्वर्ट होती है। यहाँ पर एक ख़ास वैल्यू है जिसको क्रिटिकल स्पीड कहते हैं। इस स्पीड से पीछे फ्लूइड की जो फ्लो है वो स्ट्रीमलाइन रहेगी। अगर क्रिटिकल स्पीड से ज़्यादा हो गई तो ये फ्लो फिर टर्बुलेंट फ्लो जो है वो कहलाएगी। अच्छा, आपने देखा होगा कि अक्सर नदियों में इस तरह का जो है वो गोल गोल सा पानी घूमता है, इसको वेल पूल कहते हैं, वेल पूल। ये जो वेल पूल है यहाँ पर जो रीजन है यहाँ पर जो है वो स्ट्रीमलाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, तो ये जो है टर्बुलेंट फ्लो की एक एग्जांपल है। अब दूसरी एक एग्जांपल यहाँ पर गिवन है। यहाँ यहाँ पर मचरबत्ती आपने देखी होगी। मचरबत्ती में उसको जब हम जलाते हैं तो जब उससे धुआं निकलता है, धुआं भी फ्लूइड है, जब धुआं निकलता है तो एक लिमिट तक जो है वो धुआं बिल्कुल स्मूथ चलता है। उस लिमिट के बाद जो ये धुआं है ये गोल गोल घूमता है, मतलब कि कुछ लिमिट तक ये फ्लो जो है ये स्ट्रीमलाइन है और फिर उसके बाद जो है ये टर्बुलेंट हो जाती है। मतलब कि जब फ्लूइड का जो फ्लो है वो उसकी स्पीड जो है वो ज़्यादा हो जाती है, तो स्पीड ज़्यादा होने के साथ वो जो है वो टर्बुलेंट बन जाती है। मतलब कि कम स्पीड वाला जो फ्लो होती है वो स्ट्रीमलाइन होती है और ज़्यादा स्पीड वाला जो फ्लो होती है वो टर्बुलेंट होती है और फिर वो इर्रेगुलर जो है वो हो जाती है। अब टर्बुलेंट फ्लो जो है वो इस तरह का फ्लो है जो कंटिन्यूसली
اس کا جو موشن ہے وہ کنٹینیوسلی میگنیچیوڈ اور ڈائریکشن دونوں میں جو ہے اس کا چینج آتا ہے۔ ٹربولنٹ فلو میں سپیڈ آف فلوئڈ جو ہے اس کا میگنیچیوڈ اور ڈائریکشن دونوں چینج ہوتی ہیں، تو اس طرح کی فلوئڈ کو جو ہے وہ ٹربولنٹ فلو جو ہے وہ کہتے ہیں۔ ٹربولنٹ فلو ہائر ویلاسٹی اور لو وسکاسٹی پر جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے۔ ٹربولنٹ فلو آپ کو میں نے پہلے کہا کہ جب سپیڈ انکریز ہوتی ہے تو ٹربولنٹ فلو جو ہے وہ فلوئڈ ٹربولنٹ فلو میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ اب ٹربولنٹ فلو کا کچھ ایگزامپل ہے۔ پہلا ایگزامپل ہے بلڈ فلو ان آرٹریز، ہمارے رگوں میں جو خون بہتا ہے وہ ٹربولنٹ فلو ہے۔ آئل ٹرانسپورٹ ان پائپ لائن، یہ بھی ٹربولنٹ فلو ہے۔ لاوا فلو بھی ٹربولنٹ فلو ہے۔ ایٹماسفیئر اینڈ اوشین کرنٹ، یہ بھی ٹربولنٹ فلو ہے۔ فلو تھرو پمپس اینڈ ٹربائنز، یہ بھی ٹربولنٹ ہے۔ اور بوٹ جب موو کرتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ جو فلوئڈ کا جو موشن وہ بھی ٹربولنٹ ہوتا ہے۔ اب ہم نے اسٹریم لائن اور ٹربولنٹ فلو کو ڈیٹیل سے ڈسکس کیا کہ اسٹریم لائن فلو میں ہمارے پاس جو اسٹریم لائن ہے یعنی فلوئڈ کے جو پاتھ ہے وہ ایک دوسرے کو انٹرسیکٹ نہیں کریں گے، اور جو ٹربولنٹ فلو ہے وہ اس طرح فلو ہے جہاں پر اسٹریم لائن ایک دوسرے کو انٹرسیکٹ کریں۔ اب آتے ہیں آئیڈیل فلوئڈ کی طرف کہ آئیڈیل فلوئڈ کیا ہوں گے۔ اب دوستو یہ آئیڈیل فلوئڈ ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ یہ ہم اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہم نے آگے ایکویشن آف کنٹینیوٹی اور برنولی ایکویشن کو پڑھنا ہے، تو اس کے لیے ہمیں آئیڈیل فلو سمجھنا ضروری ہے۔ آئیڈیل فلو میں آپ نے 5 باتیں یاد رکھنی ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ فلوئڈ جو ہے آئیڈیل فلوئڈ وہ نان وسکس ہوگا۔ آئیڈیل فلوئڈ کس طرح ہوگا؟ نان وسکس ہوگا۔ اب ایسا کوئی فلوئڈ ہے نہیں جو نان وسکس ہوگا، لیکن یہ ہم ایزمپشن لیتے ہیں کہ آئیڈیل فلوئڈ جو ہے اس میں انٹرنل فریکشنز جو ہے وہ نہیں ہوں گی۔ صحیح ہے دوستوں؟ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آئیڈیل فلو ہوگا یہ اسٹیڈی فلو ہوگا۔ اسٹیڈی فلو اسٹریم لائن فلو ہوگا، یہاں پر جو پاتھس ہے فلوئڈ کے وہ ایک دوسرے کو انٹرسیکٹ نہیں کریں گے۔ تیسری بات جو ہے یہ فلوئڈ انکمپریسیبل ہوں گے۔ انکمپریسیبل مطلب کہ اس کی جو ڈینسٹی ہے وہ کانسٹنٹ ہوگی، اس کا والیوم چینج نہیں ہوگا۔ یہ فلوئڈ جو ہے وہ ایئر روٹیشنل ہوں گے، یعنی اس میں انگولر مومنٹم جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آئے گا اس فلوئڈ کا۔ صحیح ہے؟ اب اس کا اندازہ ہم کس طرح لگائیں گے؟ if a small paddle wheel placed anywhere in the fluid does not rotate about the wheel۔ اچھا، اب اگر ہم ایک اسمال پیڈل ویل لے لیں اور اس فلوئڈ میں رکھ کے اگر وہ ویل روٹیٹ نہ ہو تو ہمیں پتہ لگے گا کہ یہ فلو جو ہے یہ ایئر روٹیشن۔ اچھا، فلوئڈ فلو کا جو آئیڈیل فلوئڈ کا جو لاسٹ ایزمپشن ہے وہ ہے the temperature does not vary، یعنی وہ فلوئڈ جس کا ٹمپریچر جو ہے وہ بالکل چینج نہ کرے تو اس طرح کے فلوئڈ کو آئیڈیل فلوئڈ جو ہے وہ ہم کہیں گے۔ مطلب کہ فار ایگزامپل جب بھی ہم کسی فلوئڈ کو، فار ایگزامپل ہم پانی گرم کر رہے ہیں اور ہم نے جو ہے اس کو آگ جلایا، تو جو نیچے جو کنٹینر کے نیچے جو پانی ہوگا وہ اوپر آئے گا جب وہ آہستہ آہستہ گرم ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو جب ہم آئیڈیل فلوئڈ لیں گے تو اس کا جو ٹمپریچر ہے نا وہ ویری نہیں کرے گا، تو اس طرح کے فلوئڈ کو ہم آئیڈیل فلوئڈ کہیں گے۔ 5 کنڈیشن ہے آئیڈیل فلوئڈ کے لیے: نان وسکس، اسٹیڈی فلو، انکمپریسیبل، ایئر روٹیشنل اینڈ ٹمپریچر ڈز ناٹ ویری۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ایکویشن آف کنٹینیوٹی، برنولی ایکویشن، ٹاریسلی وغیرہ ڈسکس کریں گے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔